सूबाई दारुल हुकूमत में आलूदगी, बेकाबू ट्रैफिक, दनदनाते चिंची रिक्शे। लाहौर की सड़कों पर अब चिंची रिक्शे नहीं चलेंगे। पंजाब हुकूमत का चिंची रिक्शे बंद करने का उसूली फैसला। सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट इब्राहिम हसन मुराद की हिदायत पर महकमा ट्रांसपोर्ट मुतहर्रिक हो गया है। लाहौर में चलने वाले चिंची रिक्शों को 30 दिन की वार्निंग दे दी गई है। 30 रोज के बाद रिक्शों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन का आगाज किया जाएगा। इस फैसले के बारे में मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे ज़ैनुल आबिदीन से। ज़ैन, आगाह कीजिए। अज़का अहमद, इस वक्त शहर लाहौर का एयर क्वालिटी इंडेक्स देखा जाए तो गुज़िश्ता 15 रोज में जो स्मोक है उसने शहर लाहौर को अपने निर्गे में लिए रखा और तहकीकात में ये बात सामने आई कि लाहौर में जो स्मोक और धुएं का 48% शेयर है वो गाड़ियों से निकलने वाला धुआं है। और जो लाहौर की सड़कों पर चिंची और मोटरसाइकिल रिक्शे चल रहे हैं उनकी वजह से भी जो स्मोक है उसमें इजाफा हो रहा है। अब शहर के एयर क्वालिटी इंडेक्स को बेहतर बनाने के लिए और ये ट्रैफिक रवानी में रुकावट हाल करने वाले इन रिक्शों के खिलाफ कार्रवाई के लिए निगरान पंजाब हुकूमत की जानिब से बड़ा ये फैसला किया गया है कि लाहौर की सड़कों पर अब चिंची रिक्शे नहीं चलेंगे। पंजाब हुकूमत ने मोटरसाइकिल रिक्शों के हवाले से ये बड़ा फैसला किया है। पंजाब हुकूमत का चिंची रिक्शे बंद करने के हवाले से ये असूली फैसला सामने आया है। निगरान सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट इब्राहिम हसन मुराद की जानिब से इस अमर की तस्दीक भी कर दी गई है और साथ में महकमा ट्रांसपोर्ट को ये अहकामात भी जारी कर दिए गए हैं कि इन गैर कानूनी मोटरसाइकिल रिक्शों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। जो प्लान है वो ये बनाया गया है कि सबसे पहले लाहौर की मरकजी शाहराहों पर जो ये मोटरसाइकिल रिक्शे दनदनाते फिर रहे हैं इनके खिलाफ कार्रवाई का आगाज किया जाएगा और लाहौर के बाद दीगर शहरों में भी इन रिक्शों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। 30 दिन की वार्निंग जारी कर दी गई है तमाम रिक्शा मालिकान को और ड्राइवर्स को और एक नोटिस के जरिए इंतबाह जारी कर दिया गया है कि इस 30 रोज में जो रिक्शा चलाने वाले हैं वो मुतबादल कारोबार का बंदोबस्त करें और इस 30 रोज में जो रिक्शे हैं उसको बंद कर दिया जाए। 30 रोज बाद महकमा ट्रांसपोर्ट पंजाब, रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी और अलाइड महकमों के ताउन से ये मुश्तरका ग्रैंड क्रैकडाउन का आगाज किया जाएगा और पुलिस की मदद से इन रिक्शों को थानों में बंद करवाया जाएगा और जो ड्राइवर होंगे उनके खिलाफ मुकदमात भी दर्ज करवाए जाएंगे। ये 30 दिन का अल्टीमेटम आज से शुरू हो गया है और 9/9/2024 का जब आगाज होगा तो जनवरी में ये जो ऑपरेशन है इसका आगाज किया जाएगा। इसके अलावा हुकूमत की तरफ से ये भी फैसला किया ठीक है। ज़ैनुल आबिदीन अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। दूसरी जानिब पुलिस का बगैर लाइसेंस वालों के खिलाफ भरपूर एक्शन। थाना नौलखा पुलिस ने दर्जनों मोटरसाइकिलें और गाड़ियां बंद कर दी। नौलखा थाने में लाइसेंस बनवाने के लिए आए शहरियों की लाइनें लग गईं। मजीद जानते हैं मोहम्मद अली से जो इस वक्त नौलखा थाना ट्रैफिक सेक्टर के बाहर मौजूद हैं। अली, बताइएगा। जी, ट्रैफिक पुलिस की जानिब से पूरे लाहौर के अंदर बगैर लाइसेंस और जिन गाड़ियों में कम उम्र बच्चे या मोटरसाइकिल पर सवार उनके खिलाफ ऑपरेशन जारी है। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक 18 रोज़ के अंदर 2,15,555 नए लर्नर परमिट जारी किए गए। 60,000 से ज़्यादा शहरों ने अपने लर्नर परमिट को जो उनसे वो तजदीद करवाई है उसको रिन्यूअल करवाया, जबकि 14,210 शहरों ने नए लाइसेंस बनवाए जबकि 15,610 शहरियों ने लाइसेंस की तजदीद करवाई। ये लाइसेंस का इशू चल रहा है। फारूक साहब, अस्सलाम वालेकुम सर, ये मसला कब तक हल हो? सर ये देखें, हमारी कौम में शऊर होना चाहिए। हमें तो जो हाई कोर्ट की तरफ से अहकामात मिले हैं कि कवानीन पे सख्ती से अमल दरामद करवाएं ताकि लोग उसकी तरफ आएँ और इसका आप रिज़ल्ट भी देख रहे हैं। अभी आप वो सामने देख रहे होंगे, ये वो लोग हैं जो लर्नर्स और लाइसेंस बनवाने और रीन्यू करवाने के लिए आए हुए हैं। पहले यही लोग थे जिन्हें कहा जाता था कि अपने लर्नर्स बनवाएँ, अपने लाइसेंस की तरफ आएँ। आप व्हीकल तो ड्राइव कर रहे हैं, उसका आप जो कानूनी आपके पास है वो आप हासिल करें। इतनी लंबी लाइन है। मेरा अगर कैमरामैन इकराम शाह दिखाए तो लोग जो उनसे हैं, आप किस लिए आए भाईजान? लाइसेंस बनवाने के लिए। कब, कितने बजे के आए? हमें 2 घंटे हो गए हैं। नंबर नहीं आया अभी? नहीं, अभी नहीं आया। बेटा एक और बात करना चाह रहे हैं सर। हम इससे पहले आज़ादी चौक जो मरकज़ है वहाँ से भी हम लोग हो गए हैं। वहाँ पे हज़ारों की तादाद में लोग खड़े हैं ऑलमोस्ट, और वहाँ पे जो उनका सिस्टम है उसमें उन्होंने कहा कि 3 डेस्क हमने बनाए हैं। अब उन 3 डेस्क में भी जो उनके 2 वो मौजूद हैं, यानी जो
جو 2 ڈیسک ہیں وہ فنکشنل نہیں ہیں کیونکہ ان کے پرنٹر وغیرہ خراب ہیں. اس کے علاوہ کہہ رہے ہیں ہمارا انٹرنیٹ کا ایشو ہے, اس کے علاوہ کبھی کہہ رہے ہیں الیکٹریسٹی کا ایشو ہے. تو اب وہ جو ہزاروں کی تعداد میں لوگ کھڑے ہیں وہ تو وہیں پہ ذلیل ہو رہے ہیں, اور وہ کیا فائدہ اتنے. آپ نے سن لیا جی, جو یہاں پہ حال میں نے دیکھا ہے پچھلے کئی گھنٹوں سے رات سے لائنیں لگی ہوئی ہیں, لائن بہت لمبی ہے. ہم گزشتہ رات بھی یہاں پہ آئے تھے, اسی طرح رش تھا. لوگ اب صبح کے لائنوں میں لگے. اس صورت کے اندر فوری طور پہ ایکشن لینا چاہیے اور یہاں پہ سسٹم بڑھانا چاہیے, تعداد عملے کی بڑھانی چاہیے تاکہ لوگ جلد سے جلد لائسنس بنوا کے اپنے کاروبار کی طرف جائیں. جی ٹھیک ہے محمد علی, بہت شکریہ آپ کا. خبر ہے کہ بادامی باغ لاری اڈا کو ایئرپورٹ طرز پر بنانے کا فیصلہ 9 ارب کی لاگت سے 2 سال میں نیا لاری اڈا بنایا جائے گا. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے منظوری دے دی ہے. ڈپٹی کمشنر لاہور بطور ایڈمنسٹریٹر سپروائز کریں گے. لاری اڈا بلڈنگ کے ساتھ پارکنگ پلازا بھی تعمیر کیا جائے گا. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عمران اکبر سے. عمران, بتائیے اس فیصلے کے بارے میں. ہاں جی بالکل, شہر کے بادامی باغ کے لاری اڈے کو ایئرپورٹ طرز پر بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. بادامی باغ پرانا لاری اڈے بلڈنگ کو مسمار کیا جائے گا, جبکہ 9 ارب کی لاگت سے 2 سال میں جدتی طرز پر نیا لاری اڈا بنایا جائے گا. اس والے سے وزیر اعلیٰ پنجاب نے منظوری دی ہے. شہر کے تاریخی لاری اڈا بلڈنگ کے ساتھ پارکنگ پلازا بھی تعمیر کیا جائے گا. لاری اڈے پر جدتی ٹرمینلز, بس بیسز اور کشادہ سڑکیں بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. نئے لاری اڈے میں مسجد, سینکڑوں ٹرک شاپس بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور لاری اڈے کی تزئین و رہائش کے لیے کشادہ ریسٹ رومس, انتظار گاہیں بنانے کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق واش روم بھی بنائے جائیں گے. PC1 میں کرائے اور فروخت کے لیے بنانے کے احکامات بھی دے دیے گئے ہیں. اس وجہ سے لاری اڈا بلڈنگ میں پارکنگ پلازا 40 کنال پر بنایا جائے گا, جس میں 7 منزلہ پارکنگ پلازے کے ساتھ ساتھ 2 لاکھ اسکوائر فٹ پر 4 ارب لاگت آئے گی. 700 گاڑیاں لاری اڈا پارکنگ پلازے پر جو ہے پارک ہوں گی. اس والے سے ڈپٹی کمشنر لاہور و ایڈمنسٹریٹر نے تمام لائٹ محکموں کو لاری اڈے کی نئی بلڈنگ پر اگلے ہفتے میں سیشن بلایا ہے. جی ٹھیک ہے, عمران اکبر اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. خبر ہے کہ نواز شریف کی زیر صدارت نون لیگ کے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس سرگودا ڈویژن سے آئندہ عام انتخابات میں حصہ لینے والے پارٹی امیدواروں کی قسمت کا فیصلہ ہوگا. ٹکٹیں جاری کرنے کا اعلان بھی متوقع ہے. اجلاس کے آغاز میں بیگم نجمہ حمید اور مشاہد اللہ خان کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی گئی ہے. اجلاس کا احوال جانتے ہیں اپنے نمائندے حسن رضا سے. حسن, آگاہ کیجیے. جی بالکل, مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف کی زیر صدارت پارلیمانی بورڈ کا آج پہلا اجلاس جو ہے وہ مولا ٹاؤن, جو مرکزی ان کا سیکریٹریٹ ہے مسلم لیگ نون کا, وہاں پر منعقد کیا جا رہا ہے, جس کی سربراہی نواز شریف خود کر رہے ہیں, جس میں قومی, صوبائی اور مخصوص نشستوں کے حوالے سے جو ہے وہ ٹکٹوں کے حوالے سے اعلان کیا جا سکتا ہے. آج اگر دیکھا جائے تو پہلے مرحلے میں سرگودا ڈویژن سے متعلق جو ممبران قومی اور صوبائی اسمبلی جو ٹکٹ ہولڈر ہیں ان کے حوالوں کو مدعو کیا گیا تھا, اور ان سے جو ہے ان کے انٹرویوز لیے جائیں گے. ان سے جو ہے وہ پوچھا جائے گا کہ وہ ملک اور قوم کی ترقی کے لیے کیا ان کے پاس ویژن ہے, مسلم لیگ نون کے کون سے ایسے نکات ہیں جس کو وہ مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان کی ترقی میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. جو ان کی گراؤنڈ لیول پر سچویشن ہے اس کو دیکھا جائے گا. اس سے قبل اگر دیکھیں تو پارٹی کے صدر شہباز شریف نے کچھ 6 رکنی کمیٹی بنائی تھی, جس نے پورے صوبے کے تمام ڈویژن پر جا کر وہاں پہ جو انیشلی انٹرویوز منعقد کیے, جس کے بعد جو ہے وہ مخصوص جو افراد تھے ان کا انتخاب کیا گیا, جن کو آج مدعو کیا گیا ہے. اسی طرح ہر ڈویژن کے افراد کو جو ہے وہ بلایا جائے گا. روزانہ کی بنیاد پر یہاں پر جو ہے ان کے انٹرویوز کا انعقاد ہوگا, ان سے دیکھا جائے گا. پھر اس کے بعد ان کی ٹکٹوں کا فیصلہ بھی خود مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے تو آج ہونے والے اجلاس میں مریم نواز شریف جو چیف آرگنائزر ہے وہ بھی موجود ہیں, پارٹی کے صدر شہباز شریف بھی, اسی طرح سردار یاس صادق, خواجہ سعد رفیق, ملک احمد خان اور دیگر مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت بھی اس موقع پر موجود ہے. جی ٹھیک ہے, حسن رضا اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا شکریہ. آپ کو بتا رہے نواز شریف کی زیر صدارت نون لیگ کے پارلیمانی بورڈ کا اجلاس جاری ہے. سرگودا ڈویژن سے آئندہ عام انتخابات میں حصہ لینے والے پارٹی امیدواروں کی قسمت کا فیصلہ ہوگا. ٹکٹیں جاری کرنے کا اعلان بھی متوقع ہے. خبر ہے کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے مین بولیوارڈ گلبرگ میں CBD پرائم پروجیکٹ کا افتتاح کر دیا. بولے آج CBD کا ایک اور وعدہ پورا ہوا. CBD کے پاس ابھی بہت زیادہ پراپرٹی موجود ہے. کلمہ چوک سڑک کو بہت جلد والٹن اور ڈیفنس سے ملایا جائے گا. CBD راولپنڈی کو ترجیحی بنیادوں پر جلد شروع کیا جائے گا. مزید کیا کہا آپ بھی سنیے. CBD کی سب کی مل کے ہے کہ یہ جو مین روڈ ہے اس کو والٹن روڈ اور ڈیفنس کے ساتھ جلد از جلد کنیکٹ کیا جائے.
दिसंबर या जनवरी में किसी वक्त में इंशाल्लाह ताला ये नया ब्रिज बन रहा है यहाँ पे इस टाइम पे, जैसे ही ये कंप्लीट होगा तो ये मेन हाईवे जो है, मेन बुलेवार्ड जो है, ये डिफेंस और वाल्टन रोड के साथ कनेक्ट हो जाएगी। एक लाहौर का नया एक्सेस मिल जाएगा लोगों को, सबसे इम्पोर्टेंट वो है। दूसरा, सीबीडी गार्डन टाउन में प्रोजेक्ट टेकअप कर रही है, जो गार्डन टाउन का ट्रैफिक का इशू है जो बिल्कुल इसके साथ है, वहाँ पे जाके ट्रैफिक अगर आप कनाल पे जाएं या किसी साइड पे जाएं तो चौक हो जाती है, तो उसका भी फौरी तौर पर सीबीडी जो है वो प्रोजेक्ट टेकअप करने लगी और हमारी कोशिश है कि जल्द अज जल्द उसको शुरू करेंगे इंशाल्लाह ताला। बल्दिया उस्मा लाहौर का गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ दातागंज बख्श जोन में ऑपरेशन। गैर कानूनी तौर पर 2 कनाल रुकबे पर ज़ेर तामीर मार्की मिसमार, जेल रोड पर गैर कानूनी तौर पर ज़ेर तामीर 10 मरला इमारत की बलाई मंजिल भी गिरा दी गई। आपको बता दें, बल्दिया उस्मा लाहौर का गैर कानूनी तामीरात के खिलाफ दातागंज बख्श जोन में ऑपरेशन जारी। गैर कानूनी तौर पर 2 कनाल रकबे पर ज़ेर तामीर मार्की मिसमार की गई है। जेल रोड पर गैर कानूनी तौर पर ज़ेर तामीर 10 मरला इमारत की बलाई मंजिल भी गिरा दी गई है। अहम अपडेट आपको दे रहे हैं कि बल्दिया उज़्मा की जानिब से ये कार्रवाई सामने आई है और आपको बता रहे हैं कि बल्दिया उज़्मा की जानिब से मार्की को मिसमार कर दिया गया है। इमरान अकबर हमारे साथ हैं, मज़ीद अहवाल उनसे जानेंगे। इमरान, बताइएगा कहाँ पर क्या क्या कार्रवाई हुई है? आज बिल्कुल गैर कानूनी बिल्डिंग्स का मामला है। बगैर नक्शा बिल्डिंग्स तैयारी के बाद जो है वो ऑपरेशन किया जा रहा है। बल्दिया उस्मा लाहौर की तरफ से गैर कानूनी तमीरात के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। डीसी लाहौर व एडमिनिस्ट्रेटर MC राफिया हैदर की हिदायत पर प्लानिंग विंग आज मुतहरिक नजर आया है, जिससे चीफ ऑफिसर इकबाल फरीद की निगरानी में MOP मुस्तफा मौजूद की सरबराही में दातागंज में जोन में ऑपरेशन किया जा रहा है। गैर कानूनी तौर पर 2 कनाल रकबे पर ज़ेर तमीर मार्की की इमारत मुस्मार कर दी गई है। एडमिनिस्ट्रेटर MC राफिया हैदर का कहना है कि बिल्डिंग प्लान की मंजूरी के बगैर कच्चा रशीद रोड पर कायम दुकानों को भी मुस्मार किया गया है। बेलाराम कामेशाह पर ज़ेर तमीर 10 मरला तमीर प्लाजा को भी मुस्मार कर दिया गया है, जबकि लिंक रोड जेट रोड पर गैर कानूनी तौर पर तमीर 10 मरला बिल्डिंग की बलाई मंजिल पर भी गिरा दी गई है। एडमिनिस्ट्रेटर का कहना है कि लिंक में क्लो रोड पर एक कनाल कमर्शियल इमारत भी बिल्डिंग प्लान की खिलाफवर्जियों पर कार्रवाई की गई है। अवाम नक्शा जात की मंजूरी के बगैर तमीरात से इजनाब करे, अपनी कीमती सरमाया को कानून की खिलाफवर्जी करके नुकसान से बचाए, जबकि बल्दिया उस्मा लाहौर का गैर कानूनी तमीरात के खिलाफ एक्शन जारी रहेगा। जी ठीक है इमरान अकबर, बहुत शुक्रिया आपका। खबर है कि पंजाब यूनिवर्सिटी ने तहकीक को ब्रेक लगा दी है। असातिज़ा को तहकीकी मकालाजात के लिए फंड्स न दिए। नया माली साल शुरू हुए 5 माह गुजर गए मगर रिसर्च ग्रांट्स के हवाले से फ़ैसला ना हो सका। रिसर्च ग्रांट्स के लिए 26 करोड़ से ज़ायद रकम मुख्तस की गई। एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन पंजाब का वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद को ख़त। आपको बताएं, पंजाब यूनिवर्सिटी ने तहकीक को ब्रेक लगा दी। असातिज़ा को तहकीकाती मकालाजात के लिए फ़ंड्स ना दिए। नया माली साल शुरू हुए 5 माह हो गए मगर रिसर्च ग्रांट्स के हवाले से फ़ैसला ना हो सका। रिसर्च ग्रांट्स के लिए 26 करोड़ से ज़ायद रकम मुख्तस की गई थी। बात करते हैं स्मोक की। आपको बताएं, लाहौर में स्मोक की सूरत हाल से निमटने के लिए बाद कलील मुद्दती इक़दामात से आगे न बढ़ सकी। आइंदा बरसों के दौरान भी हालात में ज़्यादा बेहतरी की तवक्को नहीं है। माहिरीन ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम बेहतर बनाने को अहम तरीन करार दे दिया। रिपोर्ट करेंगे सुहेल कैसर। 2017 के बाद से तो स्मोग ने जैसे लाहौर में मुस्तकिल बुनियादों पर ही डेरे डाल लिए हैं। हर साल के इख्तितामी महीनों के दौरान ये अफरियत सर उठाता है और शहरियों की जिंदगी अजाब बन जाती है। रवां साल भी यही सूरत हाल देखने में आ रही है कि लाहौर में औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 400 की सतह से तजावुज कर जाना मामूल बन चुका है। अमर वाक़या ये है कि स्मोग के मसले से निमटने के लिए सिर्फ कलील मुद्दती इक़दामात पर जोर दिया जा रहा है। फैक्ट्रीज उनको ठीक करवाएं, उसके अंदर स्क्रैबर लगवाएं, उसके अंदर R&D हर फैक्ट्री के लिए जो ज़रूरी होता है, जब लाइसेंस देते हैं तो वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन चीज़ों करें। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ लॉन्ग टर्म प्लान में पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, लाहौर के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन को फाल करें। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का निज़ाम बेहतर बनाने के साथ साथ शहर के बेहंगम फैलाव को रोकने के अलावा ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त भी लगाना होंगे। अगरचे तालीमी इदारों और कारोबारी मराकज़ की बंदिश जैसे इक़दामात से सूरत हाल में वक्ती तौर पर तो बेहतरी आ जाती है, लेकिन इनका देर पा फ़ायदा नहीं हो पाता। अगरचे हुक्काम का दावा मुख्तलिफ है। अगर हम कंपैरिजन करें लास्ट ईयर से तो उसमें रिलेटिवली कम था,
اگر ہم اکراس دا ڈیز دیکھیں، ان منتھس کے درمیان دیکھیں، لیکن بہرحال اس پہ اور مزید سٹیپس بھی لینے چاہیے. اسی کے لیے لانگ ٹرم پالیسی ڈیسیجنز لینا بہت ضروری ہیں. ان کے اوپر ورکنگ بھی ہو رہی ہے، چاہے وہ انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے، چاہے وہ ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ ہے، ٹریفک پولیس کا ورکنگ ہے. ضروری ہے کہ اس حوالے سے عوامی سطح پر بھی شعور پیدا کیا جائے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر حکومتیں ہی اپنی مدت پوری نہیں کر پاتی، تو پھر پالیسیوں میں تسلسل کہاں سے آئے گا؟ اور اسی عدم تسلسل کا نتیجہ ہے کہ آج ہم اسموک سمیت بے شمار ایسے مسائل کا سامنا کر رہے ہیں جن کا بظاہر کوئی حل ہی دکھائی نہیں دے رہا. کیمرامین بابر ریاض کے ساتھ سہیل کیسر، لاہور نیوز. سرکاری اسکولوں کے فزیکل ایجوکیشن کے اساتذہ کا حکومت سے سروس سٹرکچر بنانے کا مطالبہ. کہا کہ جس گریڈ میں بھرتی ہوتے ہیں اسی میں ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں. میٹرک لیول پر فزیکل ایجوکیشن ٹیچر کی آسامی موجود نہیں. فزیکل ایجوکیشن ٹیچر کو جنرل کیڈر اساتذہ میں شامل کیا جائے. آپ کو بتا دیں کہ سرکاری اسکولوں کے فزیکل ایجوکیشن کے اساتذہ کا حکومت سے سروس سٹرکچر بنانے کا مطالبہ ہے. کہا کہ جس گریڈ میں بھرتی ہوتے ہیں اسی میں ہی ریٹائرڈ ہو جاتے ہیں. تو خبر یہ بھی ہے، کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس. پنجاب اولمپکس ایسوسی ایشن کے تحت گیمز میں ڈی پی ایس کو اول آنے پر مبارکباد دی. بولے ڈی پی ایس کو تعلیمی سرگرمیوں کا حامل بہترین ادارہ بھی بنائیں گے. اساتذہ کی تربیت کے بعد پروجیکٹ بیسڈ ایجوکیشن سسٹم ڈی پی ایس میں متعارف کرایا جائے گا. عمران اکبر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے احوال جانیں گے. عمران بتائیے گا. جی بالکل، کمشنر لاہور و پریزیڈنٹ بورڈ آف گورنر ڈی پی ایس محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس ہوا ہے. کمشنر لاہور نے پنجاب اولمپکس ایسوسی ایشن کے تحت گیمز میں ڈی پی ایس کو اول آنے پر مبارکباد دی ہے، جبکہ پنجاب اولمپکس میں ایچیسن کالج دوسرے نمبر پر رہا اور لکاس اسکول تیسرے نمبر پر رہا. اساتذہ کے پروبیشن پیریڈ کے بعد مستقل تقرری اکیڈمک کمیٹی کی سفارشات سے مشروط ہے. کمشنر لاہور کا کہنا ہے کہ ڈی پی ایس کو اسکول و کالج کے ساتھ تعلیمی سرگرمیوں کا حامل بہترین ادارہ بھی بنائیں گے. اس وجہ سے ڈی پی ایس کی تمام سائٹس لیبس کو جدید مشاہداتی ریسرچ کے مطابق اپ گریڈ کیا جا رہا ہے. ڈی پی ایس اسکول کو جدید تعلیمی تقاضوں سے آہنگ کرنے کے لیے کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا نے اقدامات جاری کر دیے ہیں. اساتذہ کی پروجیکٹ بیسڈ ایجوکیشن سسٹم ڈی پی ایس میں متعارف کرایا جائے گا، جبکہ اس والے سے کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس میں ڈی پی ایس کے تمام اراکین بورڈ آف گورنر نے شرکت کی ہے. ہم نصابی سرگرمیوں اور سپورٹس میں صف اول کا ادارہ بننے کے لیے بورڈ آف گورنر نے جو ہے کام کر رہا ہے. اس وجہ سے ٹیچرز ٹریننگ پروگرام کامیاب رہا، جبکہ ٹیچنگ طریقہ کار کو جدت ملے گی. اس وجہ سے کمشنر لاہور کا یہ بھی کہنا ہے کہ ڈی پی ایس میں 5 کھیل کے میدان سپورٹس ٹیچرز کی تعداد کو بڑھایا جا رہا ہے، جبکہ لاہور کی سطح کی بہترین سپورٹس اکیڈمی ڈی پی ایس قائم کی جا رہی ہے. اس وجہ سے ڈی پی ایس لاہور کا بہترین ادارہ ہے. نصابی اور ہم نصابی معیار مزید بہتر. ڈی پی ایس کی اکیڈمک امپروومنٹ کے لیے تمام سائنسز فیکلٹی اور اساتذہ مشاورت سے یکساں شریک ہیں. کمشنر کا یہ بھی کہنا تھا کہ اکیڈمک کمیٹی ڈی او جی سے بہترین ٹیچرز کی حوصلہ افزائی کے لیے بھی سفارشات کر رہی ہے. جی ٹھیک ہے عمران اکبر، بہت شکریہ آپ کا. اور اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان ٹیم کے فاسٹ بولر نسیم شاہ صحت یاب ہو گئے. نسیم شاہ ایشیا کپ میں کندھے کی انجری میں مبتلا ہو گئے تھے. نسیم شاہ نے انگلینڈ سے سرجری کروائی ہے. نسیم شاہ نے میڈیکل ٹیم اور پی سی بی کا شکریہ ادا کیا. شکریہ بھی ادا کیا ہے. اس بارے میں مزید جانتے ہیں محمد اسامہ سے. اسامہ بتائیے. جی بالکل، پاکستان کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بالر نسیم شاہ جو انجرڈ ہو گئے تھے ان کا ریہیب مکمل ہو گیا. قومی ٹیم کے فاسٹ بالر شاہین شاہ کے مداحوں کے لیے اچھی خبر ہے کہ نسیم شاہ جو ہے وہ انجری سے صحت یاب ہو گئے. نسیم شاہ کا ایشیا کپ میں بھارت کے خلاف میچ میں انجری میں مبتلا ہو گئے تھے. نسیم شاہ نے انگلینڈ میں سرجری کروائی اور وہیں صحت یاب ہوئے. فاسٹ بالر نسیم شاہ نے اپنے پیغام میں میڈیکل ٹیم اور پاکستان کرکٹ بورڈ کا شکریہ ادا کیا. اچھے انتظامات پر پی سی بی کا شکر گزار. نسیم شاہ نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے میڈیکل ٹیم میں ڈاکٹر امتیاز، فزیو جارج اول اور ایڈل رائٹ کا بھی شکریہ ادا کیا. انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے کہ جلد صحت یاب ہو گئے اور پاکستان کرکٹ بورڈ اور مداحوں کا سپورٹ کرنے پر شکریہ ادا کیا. یاد رہے کہ نسیم شاہ جو ہے وہ بھارت کے خلاف ایشیا کپ کے میچ کے دوران کندھے کی انجری کا شکار ہوئے تھے، تو انگلینڈ میں ان کی سرجری ہوئی، وہیں ان کی ریہیب بھی مکمل ہوا. جی ٹھیک ہے، محمد اسامہ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. آپ کو بتائیں زمان پارک میں جلاؤ گھیراؤ کا کیس. عدالت نے صنم جاوید کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی. عدالت نے 2 لاکھ روپے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے وکلا کے دلائل کے بعد
फैसला सुनाया। मुलजमा के खिलाफ थाना रेस कोर्स पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर रखा है। समाअत का हवाल जानेंगे नोमान नूर से। जी नोमान। जी, दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में जमान फारूक के बाहर जलाओ गिराव करने और तशद्दुद करने के मुकदमे पर समाअत हुई, जबकि इस मुकदमे में अदालत ने मुलजमा सनम जावेद की दरख्वास्त जमानत बाद गिरफ्तारी मंजूर करने का हुक्म जारी कर दिया। अदालत ने मुलजमा को 2 लाख रुपए के जमानती नकल के जमा करवाने का हुक्म दिया है। इस हवाले से इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अरशद जावेद ने वकला के दलाइल मुकम्मल होने के बाद जमानत पर फैसला सुनाया। मुलजमा के खिलाफ थाना रेस कोर्स पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर रखा है, जिसमें अदालत में अदालती हुक्म पर पुलिस ने रिकॉर्ड पेश किया। प्रोसिक्यूशन ने दलाइल मुकम्मल किए। मुलजमा के वकील ने मौका पर सुनाया कि हर दूसरे मुकदमे में मुलजमा को गिरफ्तार किया जा रहा है। मुलजमा का इस मुकदमात में कोई किरदार नहीं है, ना तो CDR में मुलजमा की लोकेशन इन मुकदमात में मौजूद है, ना ही कोई वाज़ेह किरदार या वीडियो क्लिप मौजूद है, लेकिन फिर भी मुलजमा को मुकदमे में मुलविस किया गया। अदालत ने दलाइल सुनने के बाद मुलजमा की दरख्वास्त जमानत बाद गिरफ्तारी मंजूर कर ली। ठीक है नुमान, बहुत शुक्रिया आपका इस बारे में आगाह करने के लिए। और ख़बर है कि रेलवे मुलाजमीन की तनख्वाहें ताख़ीर से मिलने का ये मामला है। रेलवे प्रेम यूनियन का हर माह तनख्वाहें वक्त पर न मिलने पर एहतजाज का ऐलान। प्रेम यूनियन का 21 दिसंबर को एहतजाज और वर्कर्स कन्वेंशन करने का फ़ैसला। सदर प्रेम यूनियन लाहौर डिवीजन फ़याज़ अहमद शहजाद ने कहा, मुलाजमीन को अभी तक गुज़श्ता माह की तनख्वाह न मिल सकी। आपको आगाह करें, रेलवे मुलाजमीन की तनख्वाहें ताख़ीर से मिलने का ये मामला है। रेलवे प्रेम यूनियन का हर माह तनख्वाहें वक्त पर ना मिलने पर एहतजाज का ऐलान। प्रेम यूनियन का 21 दिसंबर को एहतजाज और वर्कर्स कन्वेंशन करने का फ़ैसला। सदर प्रेम यूनियन लाहौर डिवीजन फ़याज़ अहमद शहजाद ने कहा, मुलाजमीन को अभी तक गुज़िश्ता माह की तनख्वाह न मिल सकी।